बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंजीनियर अली मिर्ज़ा के मामले में एक मौक़िफ़ तो बरेलवी हज़रात का है। इन हज़रात का तो मौक़िफ़ यही है कि ये आदमी मुर्तद है, इसका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है और इसको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। और इसने वाक़तन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की है और गुस्ताखी का जो कानून है इस पर नाफिज होना चाहिए। इन हज़रात की राय तो ये है पहले ही से। और एक बयान हज़रत मुफ्ती तारिक मसूद साहब दामत बरकातुहु आलिया का आया है। मुफ्ती तारिक मसूद साहब से उम्मीद भी यही थी कि वो ऐसी ही गुफ्तगू फरमाएंगे जैसे इससे पहले भी वो इसी तरह की गुफ्तगू करते आए हैं। उलमाए देवबंद का मिजाज भी यही है कि वो एतदाल पर मबनी गुफ्तगू करते हैं, न ज़बरदस्ती किसी को काफिर करार देते हैं, न ज़बरदस्ती किसी को गुस्ताख करार देते हैं, और जो पहले से इस्लाम से खारिज है न ज़बरदस्ती उनको इस्लाम के अंदर दाखिल करते हैं। जितनी बात होती है बस इतनी ही अर्ज़ कर दिया करते हैं। यही काम मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने भी किया है कि जितनी बात है बस उसी को बयान कर दिया है और ये वादे कर दिया है कि ये गुस्ताखी नहीं है और जो कानून है गुस्ताखी वाला वो यहाँ नहीं लगना चाहिए, इसलिए कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा जो था वो कुफ्र नकल कर रहा था और कुफ्र को जो है नकल करना ये कुफ्र नहीं होता है, नकल कुफ्र कुफ्र नबाशद। ये वजाहत के साथ हमने बात की है। और जो इंजीनियर अली मिर्ज़ा की जो और गुमराहियाँ हैं उनके बारे में भी सराहत की है कि कल तक तो ये आदमी जो है बड़ा चिल्लाता था कि नहीं हमें तो अशरफ अली रसूलुल्लाह के बारे में कोई वजाहत नहीं चाहिए, चिश्ती रसूलुल्लाह के बारे में कोई वजाहत नहीं चाहिए, बल्कि वो तो है ही कुफ्र। तो आदमी जैसे बकवास किया करता था उसी बकवास के अंदर आज पकड़ा गया है। तो बहरहाल मुफ्ती साहब ने जो मौक़िफ़ था उसको बयान कर दिया है। अलबत्ता यहाँ मेरे जहन में एक बात आ रही थी, पता नहीं वो सही भी है या नहीं, वो ये कि जिन हज़रात ने वो वीडियो देखी है इंजीनियर अली मिर्ज़ा की और वो इंटरव्यू देखा है, वो इंटरव्यू का वो हिस्सा देखा है, तो अगर उसको सामने रखा जाए तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये गुस्ताखी है या नहीं। इसलिए कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा से जो सहाफ़ी सवाल कर रहा था वो सवाल ये कर रहा था, उसका हासिल ये है कि मैंने यहाँ मुझे तुम्हारी एकेडमी के सामने कुछ लोग मिले, मैंने उनसे तुम्हारे बारे में मालूम किया तो उनका नज़रिया तुम्हारे बारे में ये था कि बहुत ही ख़राब किस्म का आदमी है, बल्कि उसने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि 2 नंबरी किस्म का आदमी है। इंजीनियर के आसपास के जो लोग हैं यही उस आदमी के बारे में समझते हैं कि 2 नंबरी आदमी है। कुछ समाजी मामलात की तरफ आऊंगा, उस पर बात करना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले मैंने बताया था कि हैपनिंग आपके सामने रखा है। मैं यहाँ पर नीचे आया, तो आपके बिल्कुल साथ की एक सिबलिंग्स हैं। तो जैसे हम ऊपर आ रहे थे तो एक साहब 2 साहब आए, उन्होंने आवाज दी, सलाम दुआ हुई। तो पहली बात जो उनके एथिक थे वो ये थे बड़ा इस तरह नहीं जो लोग आए थे क्यों है नहीं वो क्या था 2 नंबर तो बड़ा 2 नंबर आदमी ये वो ये राय क्यों है आपके अपने इलाके में आपके इर्द गिर्द आपके दरवाजे पर एक साहब मिलते हैं और वो ये राय रखते हैं, ये राय आपके बारे में नहीं होनी चाहिए। इससे ज्यादा आज दुनिया में 8 अरब की आबादी में 6 अरब से ज्यादा लोग मिडिल इस्लाम को भी यही समझते हैं, सिर्फ 2 अरब लोग हैं उनके मानने वाले, तो कोई बड़ी बात नहीं है। इंसानी तारीख का सबसे कामयाब तरीन इंसान आज प्लेनेट अर्थ पे 6 अरब लोग उनको पैगंबर ही नहीं मानते, 2 अरब क्रिश्चियंस उन्हें दज्जाल कहते हैं, नाउज़ुबिल्लाह। तो क्या फर्क पड़ता है? अब इसके जवाब में इंजीनियर कोई दूसरा जवाब दे देता, वो ये कह देता कि भाई ये मेरे दलाइल का जवाब नहीं दे पाते हैं, मैं जो गुफ्तगू करता हूँ आला दर्जे की उस दर्जे की गुफ्तगू नहीं करते हैं, तो मुझसे चिढ़ते हैं, हसद करते हैं, जलते हैं, इस तरह की बातें कर देता, डींगे मार देता जैसा उसकी आदत है डींगे मारने की। लेकिन उस बदतमीज़ और बेहुदा आदमी ने यहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल दे दी कि अगर मुझे ऐसा कहा जा रहा है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी तो इतने सारे लोग ये कहते हैं। तो यहाँ उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल दी और फिर ईसाइयों का हवाला दे दिया कि ईसाई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हैं। तो यह जिस सियाक़ व सबाक़ में ये बात कही जा रही है तो सवाल ये पैदा होता है कि गुस्ताखी है नहीं। इसलिए कि अगर यहाँ दूसरी मिसाल ले लें, मिसाल ये ले ली जाए मिसाल के तौर पर कि वो जो सहाफ़ी था वो ये कहता कि भाई तुम्हें सब लोग आसपास में जो है 2 नंबर ही कहते हैं। अब इंजीनियर जवाब में ये कहता कि अगर मुझे 2 नंबर ही कहते हैं तो क्या हुआ, तुम्हारे वालिद को भी तो 2 नंबर ही कहा जाता है और तुम्हारे वालिद के बारे में तो लोग ऐसी ऐसी बातें करते हैं। तो अगर यहाँ वालिद को ला कर रख लिया जाए तो सवाल ये पैदा होता है कि गुस्ताखी है या नहीं। जाहिर है सहाफ़ी के सामने और सहाफ़ी के सामने अगर वालिद की मिसाल दे दी जाती तो फ़ौरन उसको गुस्सा आ जाता और वो समझ जाता कि जो है ये गुस्ताखी है, मेरे वालिद की तौहीन हो रही है, मेरी भी तौहीन हो रही है।
لیکن چونکہ مثال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دے دی گئی تو شاید صحافی کا ذہن اس طرف گیا ہی نہیں، یا گیا بھی تو اس نے نظر انداز کر دیا یہ سوچ کر کے کہ اس کی اکیڈمی میں بیٹھا ہوا ہوں۔ تو اگر آپ جو ہے اس سیاق و سباق کو پیش نظر رکھیں، میں فتویٰ نہیں دے رہا ہوں، کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا ہوں، صرف سوال کر رہا ہوں کہ اگر سیاق و سباق کو پیش نظر رکھا جائے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ مثال دی جانی چاہیے تھی اور یہ گستاخی ہے یا نہیں۔ بہرحال یہ تو کورٹ کی طرف سے جو فیصلہ آئے گا اس کو دیکھا جائے گا، لیکن یہ سوال بہرحال ضرور بنتا ہے۔ دیکھیں انجینئر علی مرزا کے حوالے سے ٹھیک ہے، اگر تھوڑی دیر کے لیے یہ جو اس نے گستاخیاں کی ہیں، اس سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے حوالے سے فالتو کا لفظ استعمال کرنا اور نہایت بیہودہ زبان استعمال جو کرتا چلا آیا ہے، اگر ان چیزوں کو نظر انداز کر بھی دیا جائے تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے حوالے سے تو وہ بالکل صاف لفظوں میں گستاخی کر رہا ہوتا ہے، اور جو قانون ہے وہاں کا وہ قانون یہی ہے کہ اگر کوئی آدمی صحابہ کرام کے بارے میں گستاخی کرتا ہے تو اس کو سزا ہوگی۔ تو سوال یہ ہوتا ہے کہ جب اتنی مرتبہ وہ صحابہ کرام کے حوالے سے گستاخی کر چکا ہے تو اب تک سزا کیوں نہیں ملی؟ یہ دیکھیں قانون ہے وہاں کا 298A جو ہے، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو کوئی شخص مسلمان ہو یا کافر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی زوج مطہرہ ام المؤمنین یا ان کے اہل بیت یا خلفائے راشدین یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے کسی صحابی کے بارے میں الفاظ خاص زبانی ہوں یا تحریری، واضح اشاروں یا معنوی انداز میں تعن یا تعریض کے ذریعے بالواسطہ یا بلا واسطہ بے حرمتی کرے تو اسے دونوں قسموں میں سے کسی قسم کی قید کی سزا دی جائے گی، جس کی میعاد 3 برس تک ہو سکتی ہے، یا جرمانہ، یا دونوں سزائیں ہو سکتی ہیں۔ تو صحابہ کرام کے حوالے سے خاص طور سے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے تو بارہا اس نے گستاخیاں کر رکھی ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ آخر اب تک کیوں سزا نہیں ہوئی ہے اس آدمی کو، اس کا فتنہ کیوں ختم نہیں کیا جا رہا؟ یا تو یہ ہے کہ وہاں کی حکومت، وہاں کے لوگ چاہتے ہیں کہ یہ آدمی زندہ رہے اور اس کا فتنہ جو ہے پنپتا رہے۔ صحابہ کرام جو قوانین بنا رکھے ہیں صحابہ کرام کے حوالے سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، بس یہ اپنے مطلب کے لیے ہیں، جہاں مطلب ہوگا وہاں استعمال کریں گے، جہاں ضرورت نہیں ہوگی وہاں استعمال نہیں کریں گے۔ تو یا تو یہ معاملہ ہے، لیکن اگر سیریس ہیں تو صحابہ کرام کے حوالے سے تو واقعتاً اس کو جو ہے سزا ہونی چاہیے۔ اور یہ دفعہ 295B ہے، اس میں قرآن مجید کے حوالے سے ہے کہ جو کہ قرآن پاک ہے اس میں سے کسی اقتباس کی دانستہ بے حرمتی کرے، نقصان پہنچائے یا بیعت بھی کرے، یا اسے کسی معیوب یا کسی غیر قانونی مقصد کے لیے استعمال کرے تو اسے عمر قید کی سزا سنائی جائے گی۔ دفعہ ہادہ کے تحت جو کوئی شخص مسلمان ہو یا غیر مسلم اگر قرآن پاک کی بے حرمتی کرے تو اسے سزائے عمر کی قید دی جائے گی، بشرطے کہ اس بے حرمتی کے لیے فاعل کی نیت ضروری ہے۔ غیر ارادی یا بے حرمتی کا قصد نہ ہونے کے وقت اگر قرآن پاک کا کوئی نسخہ کسی سے گر جائے، جل جائے یا پھٹ جائے تو اس دفعہ کے تحت وہ مجرم نہ ہوگا۔ یہ ساری دفعات جو ہیں یہ گستاخیوں ہی سے متعلق ہیں گویا کہ۔ اب یہاں جو ہے وہ والی دفعہ ہے 295 جس کا ذکر ہو رہا ہے، جس کے بارے میں پوچھا بھی جا رہا ہے کہ کیا ہے۔ تو 295 جو ہے اس کے مطابق اگر کوئی شخص زبانی، تحریری، اعلانیہ، اشارے یا کنائے سے براہ راست یا بالواسطہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان تراشی کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک کی بے حرمتی کرے، اس نئی دفعہ کے تحت ایسی سزا میں عدالت کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ توہین رسالت کے مجرم کو موت یا عمر قید میں سے کوئی ایک سزا سنا دے۔ دفعہ 295C کے الفاظ یہ ہیں، یہ الفاظ ہیں دفعہ 295C کی روشنی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو تنقید کا نشانہ بنانا قابل مواخذہ اور سزائے موت کا حقدار قرار دیا گیا ہے۔ دفعہ کا ترجمہ ہے کہ جو کوئی شخص بذریعہ الفاظ خواہ تحریری ہو یا زبانی یا دکھنے والے نمونے کے ذریعے سے موہوم انداز میں یا عیارانہ انداز میں یا اشارے و کنائے سے بلا واسطہ یا بالواسطہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک نام کی توہین کرے تو اس کو موت یا عمر قید کی سزا دی جائے گی، نیز جرمانے کا بھی مستوجب ہوگا۔ تو یہ وہ دفعہ ہے، لیکن سوال بہرحال یہاں وہی ہے کہ ٹھیک ہے اگر کفر نقل کرنا کفر نہیں ہے، لیکن جس سیاق و سباق میں اس کو نقل کیا جا رہا ہے تو یہ کیا گستاخی کے زمرے میں آئے گا یا نہیں، جس طرح سے اس بات کو جو ہے پیش کیا گیا ہے۔ اللہ کرے کہ انجینئر کے جو متبعین ہیں ان کو بات سمجھ میں آئے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔